जादू वापस पलटाने का 100% मुजर्रब और चैलेंज के साथ सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के दो सिफाती नामे मुबारक से जादू वापस पलटाएं। कौन कहता है कि जादू वापस नहीं पलटता? आप यकीन तो कामिल रखें। आप अमल के ऊपर यकीन रख कर और जिन शराइत के ऊपर जो शराइत आपको बताई जाती हैं उन शराइत को मद्देनज़र रख कर फिर आप उस अमल को करें, फिर मुझे शिकायत करें कि आया जादू वापस पलटा है कि नहीं पलटा। अगर आप शराइत को नहीं समझेंगे और शराइत और ज़वाबित का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपका मिजाज भी पुख्ता नहीं है और यकीन भी कामिल नहीं है और रब पर कामिल भरोसा भी नहीं है। फिर उसके बाद अगर आप कहें कि जादू वापस नहीं पलटा तो फिर आपकी मर्ज़ी है। मैं कहता हूँ कि अगर डॉक्टर के पास जाएं, डॉक्टर से दवाई लेने के बाद डॉक्टर ने बीमारी भी बता दी, अगर वही मेडिसन लेकर वापस आकर अपनी जेब के अंदर रखें और मेडिसन इस्तेमाल ना करें, क्या वो मेडिसन आपको फ़ायदा देगी? क्या वो बीमारी आपकी ख़त्म होगी? हरगिज़ नहीं होगी। दरअसल इस अमर की अशद ज़रूरत है। जो यकीन है वो हमारे माशरे से ख़त्म होता जा रहा है। जो यकीन की फ़ज़ा है वो ख़त्म होती जा रही है। बेयकीनी के अंदर ज़हन और मुब्तला हो चुका है। उसकी कुछ रीज़न और भी हैं। कुछ जो आमिल हैं जिन्होंने सिर्फ़ कारोबार के तौर पर इस अमल को करते हैं, कारोबार बना रखा है, कारोबार समझकर कारोबार के तौर पर पैसे कमा रहे हैं और लोगों से पैसे वसूल करते हैं। सिर्फ इसकी वजह, उसका रीज़न ये भी हो सकता है कि उसकी वजह से आपके ऊपर असरात जो होते हैं वो कम नहीं होते। वो अमल के अंदर जो खैर बरकत आपको नसीब होनी होती है वो नहीं हो पाती। तो इसका आप ख़ास ख्याल रखेंगे। जिस आमिल के पास अगर आप पैसे देकर मामला करवा रहे हैं कि इतने पैसे दे, मैंने फ़लाँ चीज़ ख़रीदनी है, इतनी पैसे दे, मैंने फ़लाँ सदका देना है, इतनी हज़ार रुपए दे, मैंने फ़लाँ ज़ाफ़रान फ़लाँ चीज़ मैंने ख़रीदनी है। मैं कहता हूँ कितनी मेरी और आपकी अकल के ऊपर पर्दा आ चुका है। पैसे देने के लिए तो हम तैयार हो रहे हैं लेकिन कुरान की तरफ आने के लिए तैयार नहीं हैं। पैसे देने के लिए तैयार हो रही हैं लेकिन अमल को समझने के लिए तैयार नहीं हैं। पैसे देने के लिए तो हम तैयार हो रही हैं लेकिन नमाज की तरफ आने के लिए तैयार नहीं हैं। पैसे देने के लिए तो हम तैयार हो चुके हैं लेकिन अमल की जानिब बढ़ने के लिए हम तैयार नहीं हैं। अपने मिजाज बदलें, पुख्तगी पैदा करें, यकीन कामिल पैदा करें। फिर देखें कोई भी अमल अगर आप करेंगे तो उस अमल के अंदर आपको ज़रूर ब-ज़रूर उसकी बरक़ात भी नज़र आएंगी, अपनी आँखों से देख पाएंगे और उसके अंदर आपको शिफा भी ज़रूर मिलेगी। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले अमल बताने से पहले एक दो चीज़ें ज़रूर समझ लें कि वो कौन सी समझने के लिए अशद ज़रूरी हैं और इस अमर की इस वक़्त अशद ज़रूरत है जब यकीन गिर रहा हो, यकीन कमज़ोर हो रहा हो, मिजाज पुख्ता नहीं बल्कि कमज़ोर हो रही हों। उस वक़्त नसीहत समझ कर फिर अमल की जानिब बढ़ेंगे तो आपको उसका फ़ायदा होगा। मुझे किसी दोस्त ने, एक ने नहीं, कई ने मैसेज के, कई वीडियो के अंदर कमेंट्स करके बताते हैं कि अल्लामा साहब हमने अमल तो किया है लेकिन जादू वापस नहीं पलटा। मैं सबसे पहले उस अपने भाई से, उन नौजवानों से, उन बुज़ुर्गों से मैं पूछना चाहता हूँ क्या आपने अमल को यकीन कामिल के साथ किया है? क्या अमल को शराइत और ज़वाबित को मद्देनज़र रख कर किया है? क्या अमल करते वक़्त आपकी नमाज़ों की भी पाबंदी थी? आप नमाजी भी थे?
عمل کرتے وقت آپ قرآن کی تلاوت کرنے والے تھے؟ کیا عمل کرتے وقت آپ کا جسم بھی پاک تھا؟ عمل کرتے وقت آپ کے کپڑے بھی پاک تھے؟ اور عمل کرتے وقت اپنے رب پر یقین کامل اور بھروسہ اور اکمل بھروسہ تھا؟ کیا جس عمل کو میں کر رہا تھا اس قرآن مجید فرقان حمید کے اوپر بھی یقین میرا کامل تھا؟ اگر کامل تھا پھر میں آپ کو چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، اگر یہ شرائط اور ضوابط کا آپ نے خیال تو رکھا ہے لیکن عمل کیا اگر نہیں پلٹا، پھر میں مجرم ہوں، پھر میں جرمدار ہوں۔ لیکن شرائط و ضوابط کو عوام آپ توجہ نہیں دیتے۔ جب آپ شرائط اور ضوابط کا خاص الخاص خیال رکھیں گے تو یقین کامل پختہ ہوگا۔ تو پھر میں اللہ پر کامل یقین کے ساتھ کہتا ہوں جو آپ عمل کریں گے، کسی نے مثال کے طور پر میں ہی آپ کو عمل دے رہا ہوں، وہی عمل آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، 100% فائدہ مند ثابت ہوگا، آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا۔ اگر میرے بھائی جس بندے کی یقین ہی نہیں ہے، جس بندے کو اپنے آپ پر یقین نہیں آ رہا، جس بندے کو اپنے آپ پر بھروسہ نہیں آ رہا، تو اس کو قرآن پر یا اللہ پر کیسے یقین آئے گا؟ یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کریں، یقین کی فضا قائم کریں، اطمینان قلب کے ساتھ جب کریں گے نمازوں کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت کرنے والے بنیں، ذکر اذکار کرنے والے بنیں، درود و سلام پڑھنے والے بنیں، اور صدقہ خیرات کرنے والے بنیں۔ صدقہ خیرات ہم نہیں کر پا رہے، صدقہ خیرات سے ہم نے منہ موڑ لیا ہے۔ صدقہ جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اگر کوئی مصیبت زدہ آتا، کوئی پریشان حال آتا، کوئی بیماری کے اندر مبتلا ہو کر آتا، تو سب سے پہلے حضور ان کو کون سی نصیحت فرماتے جا اپنی جان کا صدقہ دے۔ اگر کوئی اس کی بیوی بچوں میں سے کوئی بیمار ہوتا تو حضور فرماتے ان کا صدقہ دے۔ جب صدقہ دیں گے تو یہ مصیبت جو ہیں، جو بیماریاں ہیں، جو یہ پریشانیاں ہیں، تمہارے جسم سے، تمہاری زندگی سے ختم ہو جائیں گی۔ صدقہ دینے کے عادی بنے۔ عادی بننے کے بعد ان شرائط و ضوابط کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے کیسے اس ویڈیو کے ذریعے میں آپ کو 100% پرتاثیر عمل دے رہا ہوں، تو آپ نے ناظرین محترم کیسے کرنا ہے؟ شرائط کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ، ضوابط کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے 180 مرتبہ اللہ کے 2 صفاتی نام پڑھنے ہیں۔ پڑھنے کس وقت ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد۔ اس کے اندر ٹائم کی بھی کوئی قید نہیں ہے کہ فلاں وقت آپ بیٹھیں گے تو یہ عمل قابل قبول ہوگا، ورنہ نہیں۔ عشاء کی نماز کے بعد بڑی راتیں ہیں، آپ جس وقت آپ کو ایزی طور پر ٹائم ملے اپنے گھر کے اندر بیٹھ کر کریں، قبلے کی طرف اپنا منہ کر کے، خانہ کعبے کی جانب اپنا منہ کر کے بیٹھ جائے۔ 180 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ۔ یہ عمل 11 دنوں کا ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے یا ظاہرو یا ناصرو۔ اللہ کے 2 صفاتی نام ہیں، یا ظاہرو یا ناصرو۔ یقین کامل کے ساتھ پڑھیں۔ 11 دنوں کے اندر مکمل طور پر اللہ کے فضل و کرم سے کرنے اور کرانے والے پر جادو واپس پلٹ جائے گا۔ اگر آپ کے جسم کے اندر ہے، یہ معاملہ چل رہا ہے، اثرات موجود ہیں، اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جسم سے بھی مکمل طور پر 100% اثرات جو ہیں وہ مکمل طور پر جل کر راکھ ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔